कि मैं पहली दफ़ा जाके जब बैठा ना उधर क्या कहते हैं इज्तिमा में जाके बैठा तो अब लोग ही लोग इर्द गिर्द खड़े हुए। अब मुझे तो लोगों ने टेलीविजन पे गाना गाते देखा था, तो लोग कहे ये क्या कर रहा है इधर, ठीक है हाँ। तो अब वो आकर अब मेरे से कोई आके कुछ पूछे मैं इस लोगों के सवालों से तंग आ रहा, मुझे समझ में ना आए मैं क्या करूं कि इतनी देर में ये डॉक्टर साहब आके मेरे सामने बैठ गए। अब मेरे सामने वो जुनैद गनी मेरा दोस्त थे, वो उनको जुनैद गनी साहब ले आए, डॉक्टर बुलंद इकबाल साहब को बोला डॉक्टर साहब बैठे, डॉक्टर साहब मेरे से बात कर रहे। तो इतने में डॉक्टर साहब ने मेरे से पूछा अच्छा तो फिर आप करते क्या हैं? अरे मैंने कहा मैं क्या बताऊं मैं क्या करता हूँ। अब जब मैं इनको बताऊंगा तो फिर ये आगे से कहेंगे अस्तगफिरुल्लाह नऊज़ बिल्लाह, पकड़ के मुझे टिका ही ना दें। अब मैं डॉक्टर साहब की शक्ल देखूं। इतने में वो मेरा दोस्त जुनैद गनी डॉक्टर साहब से कहता है डॉक्टर साहब आप इसको नहीं पहचानते, ये वही तो है जिसने दिल पाकिस्तान गाया है। डॉक्टर साहब कहते हैं वाह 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 वाह, मुसलमान की तो शान ही यही है, जिस काम को करते आगे बढ़ जाता है। मैंने कहा वाह, मैंने कहा यार ये बड़ा जबरदस्त आदमी, इससे दोस्ती कर लो। अल्लाह की शान। तो अजीज दोस्तों, ये तो बात समझ में आ नहीं सकती जब तक इस मेहनत में लगेंगे नहीं, जब तक दावत के बोल बोलेंगे नहीं, अल्लाह की मंशा तो समझ में आ नहीं सकती। अल्लाह चाह क्या रहे हैं, ऊपर ही ऊपर पूरी जिंदगी गुजर जाएगी ऐसे करके, नीचे अल्लाह की मंशा जाने बगैर पूरी जिंदगी गुजर जाएगी। हाँ, और इंसान जैसे मैंने आपसे कहा बनाया अल्लाह ने अपने लिए है। सारी की सारी कायनात को अल्लाह ने बनाया मेरे लिए और मुझे बनाया अपने लिए, ठीक है। मैं इन गाड़ियों के लिए नहीं बना, ये गाड़ियां मेरे लिए बनी है। मैं इस मोबाइल फोन के लिए नहीं बना, ये मेरे लिए बना है। अगर मैं इंसान इसको इस्तेमाल करना छोड़ दे तो ये तो लोहे के भाव बिकेगा, ऐसे ही है, कौन खरीदेगा इसको? देखो ना, जिस चीज को इंसान इस्तेमाल करना छोड़ दे उसकी कीमत 0/0 हो जाती है। घर को छोड़ दीजिए आप, घर वीरान हो जाएगा, बेकीमत हो जाएगा। गाड़ी चलाना छोड़ी हमने, वो बेकीमत हो जाएगी, लोहे के भाव बिकेगी। जिस गाड़ी को हम खरीदते हैं ज्यादा उसकी कीमत बढ़ती जाती है। तो कायनात बनी इंसान के लिए, ये सब कुछ मेरे लिए बना है। ये सूरज चांद सितारे मेरे लिए हैं। इंसान को निकाल दो इस कायनात से तो ये कायनात तो बेरंग हो जाएगी बिल्कुल। इस कायनात को इस्तेमाल करने वाला कोई नहीं रहेगा। जानवरों को नहीं पता कायनात को कैसे इस्तेमाल करना है, पता है आपको? जानवरों को नहीं पता, मुर्गी को नहीं पता है मैंने बकरी का क्या इस्तेमाल करना है, बकरी को नहीं पता मैंने मुर्गी का क्या इस्तेमाल करना है, घोड़े को नहीं पता ऊंट का क्या इस्तेमाल है, ऊंट को नहीं पता हाथी का क्या इस्तेमाल है, कुछ नहीं पता। इस कायनात में इंसान के अलावा जितनी मखलूक है उसको सिर्फ इतना मिलता है कि वो उस पर जिंदा रहे, बस। यही हाल काफिर का भी है। काफिर को भी सिर्फ इतना मिलता है जितने पे वो जिंदा रहे, जितने पे वो जिंदा रहे। इसलिए कई बार अल्लाह ने हमारे नबी को मना फरमाया, नहीं आप इनको देखकर ये ना सोचिए इनके पास सब कुछ है, ये कुछ भी नहीं है इनके पास, और ये जितना कुछ भी है ये भी थोड़ी देर के लिए है। बाहर सारा यूरोप छान मारा मैंने 6 कॉन्टिनेंट्स देख लिए, अल्लाह की कसम सच्ची बात है। बल्कि मैंने तो ये बात खुद इनके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से सुनी, यूके के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कहते हैं क्या कहते हैं उसको, उसने कहा वी आर ओनली 2 पे चेक्स अवे फ्रॉम बैंक्रप्सी। 2 पे चेक्स अवे हैं बैंक्रप्सी से। हमारे पास दो दफा तनख्वाह हमें महीने की ना मिले, हमारी छुट्टी है। ये कायनात मेरे लिए है और मैं अल्लाह के लिए हूं। यहां जिंदगी बनती नहीं है, बनाई जाती है। अल्लाह बनाते हैं जिंदगी, जिसको हम हयातुन तय्यबा कहते हैं। यहां कोई अपनी जिंदगी नहीं बना सकता। क्यों? ये कायनात, ये दुनिया जिंदगी बनाने के लिए है नहीं। देखो जिंदगी बनाने के लिए क्या क्या कुछ किन किन चीजों की जरूरत है। पैसा हो, माल हो, घर हो, लोग हो, चीजें हो, और इन्हीं की अल्लाह तरदीद कर देते हैं। इन्हीं की तरदीद कर देते हैं अल्लाह। जो चीजें मुझे कामयाबी की नजर आ रही है तो बनाने वाला उन्हीं की तरदीद कर रहा है। या अल्लाह, तो फिर क्या करूं? इअलमू अन्नमल हयातुद दुनिया, जानते भी हो ये दुनिया की जिंदगी लाइबुन व लहवुन व ज़ीनतुन व तफाखुरुन बैनकुम व तकासुरुन फिल अम्वालि वल औलाद। यानी जो चीजें मेरी जरूरत की हैं, जिन चीजों को मैं अच्छा समझता हूं, जिन चीजों के लिए मैं अपनी जिंदगी का सारा टाइम लगा रहा हूं, अल्लाह पाक उनको कह रहे हैं है बस ये सब कुछ खेल कूद है। इअलमू अन्नमल हयातुद दुनिया लाइबुन व लहव। जब छोटे होते हो तो तुम सारा वक्त खेल कूद में लगे रहते हो, हाँ, व ज़ीनतुन व तफाखुरुन। और जब जरा से बड़े होते हो, हाँ, फिर लोगों को दिखाते हो, अपनी जीनत दिखाते हो, हाँ जी ये देखो जी मेरी गाड़ी देखो, मेरा घर देखो। और जब बड़ी उम्र हो जाती है, तकासुरुन फिल अम्वाल, यकीन मानो बूढ़ा आदमी अगर उसको दीन जिंदगी से निकल जाए वो इंतहाई खतरनाक हो जाता है। बुढ़ापे के अंदर भी वो क्या कहता है, मेरा दोस्त मुझे बता रहा कि मेरे अब्बा की उम्र 75 साल हो गई, क्या कह रहे हैं कि मुझे बाथरूम में इटालियन टाइल्स चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत उस माशरे को उठाकर
ان کے دشمنوں کے حوالے کر دیتا ہے. اس معاشرے میں چور ڈاکو لٹیرے عام ہو جاتے ہیں جو لوگوں کے گھروں میں گھس کے ان کے مالوں کو لوٹتے ہیں. جس معاشرے میں لوگ وعدہ خلافی کرتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, کہ جس معاشرے میں اللہ کے قانون توڑے جاتے ہیں, جس معاشرے میں اللہ کے قانون توڑے جاتے ہیں, اس معاشرے کے لوگوں میں آپس میں سول وار ہو جاتی ہے, خانہ جنگیاں شروع ہو جاتی ہیں. اللہ کا حکم ہے کبھی بھی عصبیت کا نفر نہیں لگانا. دماغ پہ جگہ جگہ دیکھو کہ انجمن کر رہے ہیں, بیٹھے ہوئے پتہ نہیں کتنے آ جاتا نہیں. انجمن فلانی اس کے رسول کی بنیاد پہ نہیں جڑو گے, کیونکہ جڑنا تو ہماری طبیعت میں ہے. پھر ایسی کسی انجمن سے جڑو گے, پھر ایسی کسی تحریکی پارٹی سے جڑو گے, پھر ایسی کسی لیبر یونین سے جڑو گے جہاں پر مسلمان غیر مسلم سب مکس چل رہے ہوں گے. پھر مسلمان بھی غیر مسلم کی بات مانے گا, کیونکہ اس کو اپنا بھائی سمجھتا ہے. جو دوسری پارٹی والا ہے اس کو اپنا بھائی نہیں سمجھتا, اس کا انٹرسٹ نہیں ہے. اگر یہ کوئی صحیح کام بھی کرے گا یہ اس کی مخالفت کرے گا. یہ اللہ کے قانون کو توڑنا ہے, یہ اللہ کے قانون کو توڑنا ہے. تو اللہ رب العزت اللہ کے نبی نے فرمایا جس معاشرے میں ایسا ہوتا ہے اس معاشرے میں آپس میں سول معاشرے ہوتی ہے, خانہ جنگی ہو جاتی ہے. اب یہاں پر یہ پانچوں چیزیں کیسی خطرناک ہیں, ان میں سے ایک بھی جو ہے وہ انسانوں کے ہاتھ میں نہیں ہے. ایک بھی انسان مہنگائی ہمارے ہاتھ میں تھوڑی ہے, مہنگائی کو تو نہیں چلتے مہنگائی کو. کی نماز کے بعد ایک فرشتہ ہوتا ہے علاقے میں پیاز سے لے کر تیل تک کا پاؤں طے کرتا ہے, وہ چلا جاتا ہے. اب ٹیکنالوجی کو کرنا ہے, اس طرح زور لگنے لگا, وہ کیا کرنے سے چیز مہنگائی اللہ رب العزت کی عذابات میں سے ایک عذاب ہے میرے دوست. جس میں شروع میں ایک نئی بات کرنا چاہیے, دنیا کی زندگی اپنے ہاتھ میں نہیں ہے, اپنے ہاتھ میں میرے صرف میری اپنی جان ہے, وہ بھی کتنی کہ جتنا کی خدائی کر پڑھنے میں فرمایا. ایک نے کہا کہ میرے اس طرح کے کتنے دل ہے, آپ روٹی اپنی کھاؤ اس کا نام ہے, دوسری اٹھاؤ کہیں یہ نہیں اٹھا سکتا, تو اسے نہ اختیار ہے. آپ کے ہاتھ میں آپ کی اپنی جان ہے, اپنے دین پر آنا ہے. میں دین پہ آ گیا, امجد بھائی دین پر آ گئے, رحمان دین پر آ گئے, یہ پھر دین پر آ گئے, ہم سب دین پر آنا شروع ہو گئے. آہستہ آہستہ پورا کا پورا معاشرہ دین پر آ جائے گا. اب اللہ کی طرف سے آسمان سے اجتماعی فیصلہ ہوگا. معاشرے کو نہیں تبدیل کرتے, معاشرے کو نہیں تبدیل کرتے, معاشرہ حکمرانوں کو تبدیل کرتا ہے. جیسا معاشرہ ہوگا ویسا حکمران ہوگا. اللہ کے نبی نے پوچھا, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا نا, اے اللہ جب تو ناراض ہوتا ہے کیا ہوتا ہے؟ میں جب ناراض ہوتا ہوں بارش صحبت کرتا ہوں جب ضرورت ہی نہیں ہوتی, پتھروں دیتا ہوں جب ضرورت ہوتی ہے. انسان پریشان ہوں کہ نہ تمہاری بڑوں کی عزت کرتا ہے, تمہارے بچوں کو نہیں اٹھاتے, وکیلوں کو دے دیتا ہوں. وکیل میں جب خوش ہوتے ہیں, جب خوش ہوتا ہوں تو اچھا رحم کرنے والوں بھیجتا ہوں, سخیوں کو دیتا ہوں, اور بارش تب کرتا ہوں جب ضرورت ہوتی ہے, اور تب رحمت دیتا ہوں جب ضرورت نہیں ہوتی. یہ تو آپ کہیں گے یار جنید بھائی یہ سب باتیں کر رہے ہیں, ہماری جماعت گئی ایک جگہ پر, افریقہ میں ایک جگہ ہے, اس جگہ کا نام ہے بلد القمر. جو کچھ سنا گیا اللہ پاک اس پر عمل کرنے والا اور آگے لوگوں تک پہنچانے والا بنائے. مزید اصلاحی بیانات کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل بیوٹیفل بیان JJ کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. جزاک اللہ خیر.